नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों और प्यारी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप सब लोगों की खैरियत अल्लाह करीम से नेक मतलूब हो, इस दुआ के साथ कि आप जहाँ कहीं भी हैं अपनी औलाद के हमरा अल्लाह ताला आप लोगों को दोनों जहानों की खुशी नसीब फरमाए और हर किस्म के दुख दर्द से दूर रखे। और मेरी वो बहनें भाई जिनकी औलाद नहीं है, अल्लाह करीम उन्हें भी अपने ख़जानों से नेक और सालिक, उनकी आँखों की ठंडक वाली औलाद नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सदा खुश रहें और हमेशा फूलों की तरह मुस्कुराते रहें। आप लोगों को होस्ट भाई फयाज टारगो टीवी की जानिब से एक बहुत ही अहम वीडियो के साथ हाजिर हुआ है। जैसे कि मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, मेरी कोशिश होती है कि अच्छा सा अच्छा मौजू मैं आप लोगों के सामने लेकर आऊँ और आप लोगों से शेयर करूँ और आप लोग भी दिल से वीडियो देखें। मैंने आपसे पहले भी रिक्वेस्ट की थी कि कभी भी ये ना देखें कि बात कौन कर रहा है, बल्कि ये देखें कि बात किसकी हो रही है। बात मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों हमारे चैनल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात होगी और ये हम पे लाजिम है कि अपने रब की बात को बहुत गौर से सुने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तरीक़ों को बहुत गौर से सुने, उनकी हदीस उनकी बातों को सुने और उस पर अमल पैरा हों। मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, शैतान गाए बगाए हमें धोखा देने की कोशिश करता है और हमें हलाक करने पे तुला हुआ है कि किस तरीके से ये लोग मेरी चालों में और मेरे मतलब कि जितने भी मेरे जो जाल बिछा रहा हूँ, मेरे जो नेटवर्क है इसमें ये लोग फंस जाएं। जैसे कि मकड़ी के जाल में मच्छर मक्खी फंसती है, उनकी खुराक बन जाती है। इसी तरीके से मेरे भाई दोस्तों शैतान का भी यही काम होता है कि हमारे दिलों में वसवसे डालना। अब ये किन लोगों के दिलों में वसवसे डालते हैं? जो दिल अल्लाह सुब्हानहू व तआला के ज़िक्र से गाफिल हो जाते हैं। तो मेरे भाई बुजुर्गो दोस्तों, ये शैतान उनके दिल में वसवसे डालता है। तो मेरे भाई बुजुर्गो दोस्तों, अल्लाह पाक के फजल करम से एक बहुत ही कीमती अमल लेके आया हूँ और वो कीमती अमल जो है वो ये है कि हादसात से किस तरीके से बचा जाए। किसी भी किस्म का हादसा हो गया, एक्सीडेंट हो गया या कोई आफत हो गई, कोई मुसीबत हो गई, कोई कुदरती आफत आई, आसमानी हो ज़मीनी हो, किसी भी तरीके से हो मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, लेकिन वो ऊपर से हो, अल्लाह की तरफ से हो, तो अल्लाह पाक के फजल करम से हम लोग उससे महफूज रहेंगे। जो भी खैर और शर जो होता है इस कायनात में वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अमर से होता है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो चाहते हैं वो होता है। मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, इस चीज़ पे पक्का ठक्का अपना यकीन बना लें, क्योंकि इससे हट के कामयाबी नहीं है और ना इससे हट के हमारे मामलात बनने वाले हैं। जब तक हमारा यकीन पुख्ता नहीं होगा तो हम लोग आगे बढ़ नहीं सकते। तो मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, आगे बढ़ने के लिए नेक अमाल है और नेक अमाल अल्लाह पाक का हुक्म और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तरीक़ा जानकर कीजिएगा, ये हम पे लाजिम है। तो मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, एक सहाबी हैं हज़रत तलक़ रज़ियल्लाहु अन्हु, फरमाते हैं कि एक दफ़ा हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु जो कि एक सहाबी हैं, उनकी खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और आकर कहा कि ए अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु, आपका घर यानी आपका मकान जो है उसको आग लग गई है और जल गया है जी। तो आपने कहा कि नहीं जला, ये ख़बर झूठ है। तो मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, एक दूसरे सहाबी आए, यानी एक दूसरा शख्स आया और आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि ए अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु, आपका मकान जल गया। तो आपने कहा कि नहीं जला। फिर मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, एक तीसरा शख्स आता है और इन्हीं कलमात को दोहराता है। तो आप जवाब में यही कहते हैं कि नहीं जला। और इसी तरीके से मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों, चौथा एक शख्स आता है और आपकी खिदमत में हाजिर होकर कहता है कि ए अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु, आग जो थी उसके बहुत बुलंद शोले थे और बहुत तेज़ी से आपके मकान की तरफ बढ़ रही थी, लेकिन जो ही आपके मकान तक पहुंची वो आग के शोले बिल्कुल बंद हो गए, ख़त्म हो गए और आपका घर बच गया। तो हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु मुस्कुराए और कहने लगा कि मुझे पूरे यकीन था और यकीन की वजह से मैं ये कहता था कि नहीं जला। वो वजह ये थी कि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो लोग ये कलमात तो ये बात जो अभी इसके बारे जो हम पेश करेंगे, ये कलमात तो ये बात जो है जो सुबह घर से निकलते हुए एक बार पढ़ ले तो शाम तक उसके घर की सारी चीज़ों की हिफाजत होती है। मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों, वो प्रोटेक्ट होता है, हर किस्म के शर से पाक होता है, हर किस्म की आफत से, हर किस्म की मुसीबत से, हर किस्म की तकलीफ़ से उसको महफूज कर दिया जाता है।
تو میرے بھائی بزرگوں دوستو، ہماری بھی چاہت ہوتی ہے کہ ہم لوگ ایسے حادثات سے محفوظ رہیں، تو ان حادثات سے محفوظ رہنے کے لیے آپ کو یہ دعا پڑھنی لازم ہے۔ اس کو خود بھی یاد کیجئے گا، اپنے بچوں کو بھی یاد کروائیے گا، گھر کی تمام فیملیز کی تمام ممبروں کو یاد کروائیے گا، اور اس اچھے عمل کو سب کے ساتھ شیئر کیجئے گا تاکہ سب کو اس کا فائدہ ہو اور وہ لوگ اس نعمت سے مستفید ہو سکیں۔ اور اس دعا کے جو کلمات ہیں وہ کچھ یوں ہیں، اور یہ میں انشاءاللہ العزیز آپ کو ویڈیو میں بھی اس کا کلپ دکھاؤں گا، بے شک آپ اس کا پھر اسکرین شاٹ لے کے اس کو باقاعدہ آپ اس کو یاد کر سکتے ہیں۔ اور دعا کی کچھ الفاظ یوں ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم ربی لا الہ الا انت علیک توکلت وانت رب العرش الکریم ما شاء اللہ کان وما لم یشأ لم یکن ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر وان اللہ قد احاط بکل شیء علما، اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی ومن شر کل دابۃ انت آخذ بناصیتها ان ربی علی صراط مستقیم۔ دوبارہ یہ دعا سن لیجئے، اللہم ربی لا الہ الا انت علیک توکلت وانت رب العرش الکریم ما شاء اللہ کان وما لم یشأ لم یکن ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر وان اللہ قد احاط بکل شیء علما، اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی ومن شر کل دابۃ انت آخذ بناصیتها ان ربی علی صراط مستقیم۔ میرے بھائی بزرگوں دوستو، اس دعا کا تعلق جو ہے وہ دل کے یقین کے ساتھ ہے۔ ہم بڑے کمزور ہیں، ضعف ہے ہم میں، ہم نے کوشش کرنے کی یہ دعا یاد کر لیں اور اس کو بار بار پڑھتے رہیں۔ جب بھی گھر سے نکلیں اس دعا کی، یعنی کہ اللہ اس دعا کو اچھے احسن طریقے سے آپ لوگ پرفارم کریں اور اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات پہ بھروسہ کر کے اپنے گھر کو اللہ کے سپرد کر دیا کریں انشاءاللہ العزیز۔ ہر قسم کے شر سے اس میں میرے بھائی بزرگوں دوستو ہر قسم کا حادثہ کے بارے میں ذکر ہے۔ اس میں دیکھیں قدرتی آفت ہے، اس میں سیلاب سے بچنے کا بھی ہے، اس سے میرے بھائی یعنی کہ اگر آندھی طوفان ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے یا آگ کا مسئلہ ہے یا میرے بھائی بزرگوں دوستو کسی اور قدرتی آفت کا جس کا مطلب ہے کہ انسان کے ساتھ وسوسے جڑے ہوئے وسوسہ ہے، تو ان ساری چیزوں سے اس انسان کو اللہ سبحانہ وتعالی پروٹیکشن دے دیتے ہیں اور یہ پروٹیکٹ ہو جاتا ہے۔ تو امید ہے میرے بھائی بزرگوں دوستو یہ جو ویڈیو ہے یہ آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوئی ہوگی، اور ضرور یہ جو دعا ہے یہ آپ لوگوں کے ذہن میں بیٹھی ہوگی اور آپ لوگوں نے اس کو ذہن نشین کر لیا ہوگا۔ تو میری تو یہی آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس دعا کو بار بار پڑھتے رہیں اور اس کو خوب یاد کر لیں۔ جب خوب یاد ہو جائے تو پھر پرفارم کرتے رہیں، اپنے بچوں کو بھی یاد کروائیں، ٹھیک ہے بھائیو؟ تو امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز اللہ پاک کے فضل و کرم سے یہ دعا آپ ضرور سب کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو میرے بھائی بزرگوں دوستو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن ان ٹائم آپ لوگوں کو ملتا رہے۔ تو باقی آپ لوگوں کی مرضی ہے، کرتے ہیں نہیں کرتے، لیکن میں نے تو درخواست کر دی، امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کریں گے۔ تو میرے بھائی بزرگوں دوستو ضرور چینل کو سبسکرائب کریں، اور میرے بھائی بزرگوں دوستو ہماری ہر آنے والی ویڈیو کو بغور دیکھتے رہیں اور ساتھ ساتھ میں کامنٹس کے ذریعے سے ہمیں سپورٹ کرتے رہیں، اور تاکہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ لوگوں کی سپورٹ ساتھ میں ہوگی تو تبھی ممکن ہے کہ ہم آگے بڑھ سکیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، جیتے رہیں، آباد رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔